सियासी अदम इस्तेहकाम से मुल्क को बचाएंगे, शहबाज और जरदारी मुलाकात में उसूली इत्तेफाक हो गया। मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम से बचाने का आज़म नून लीग की तजावीज़ सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में रखेंगे। पीपल्स पार्टी का पैगाम। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद पहुंच गए। इससे कबल नून लीग पीपल्स पार्टी को 3 बड़ी ऑफर्स दे चुकी है। सदर मुमलिकत, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की सीट संभाल लें। पीपल्स पार्टी को पंजाब में 3 आईनी ओहदों और वजारतों की पेशकश। नून लीग ने बलोचिस्तान में वजारत आला का कलमदान भी सौंपने की ऑफर कर दी। पाकिस्तान में अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम की बिलावल भुट्टो जरदारी से तफसीली मुलाकात। सिफारती और पीपल्स पार्टी के जराये ने मुलाकात की तस्दीक करते हुए बताया कि मुलाकात कमोपेश 1.5 घंटे तक जारी रही। मुलाकात में बिलावल भुट्टो ने अमरीकी सफीर को पाकिस्तान में हालिया आम इंतखाबात और इसके बाद नई हुकूमत के हवाले से आगाह किया। एमक्यूएम वफ्द की लीगी क़यादत से मुलाकात, मिलकर चलने पर उसूली इत्तेफाक। मरियम औरंगजेब कहती हैं, नून लीग और एमक्यूएम में बुनियादी निकात तय पा गए। मुल्क और कौम के मुफाद के लिए दोनों जमातें साथ चलेंगी। दोनों जमातों में मुशावरत का सिलसिला 1 घंटे तक जारी रहा। मुलाकात में सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत और तजावीज़ भी ज़ेरे गौर आई हैं। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं के हमरा एमक्यूएम कायदीन का इस्तकबाल किया। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुतालबात से मुताल्लिक खबरों की तरदीद कर दी। कन्वीनियर एमक्यूएम पाकिस्तान ने कहा कि नून लीग की क़यादत से हुकूमत साजी पर बात नहीं हुई। नवाज शरीफ को कोई मुतालबात या शराइत पेश नहीं की। पाकिस्तान को दरपेश खतरात और मसाइल पर तबादला ख्याल हुआ। हालिया आम इंतखाबात ने मुल्क में चैलेंजेस सूरत हाल पैदा कर दी है। इस वक्त रियासत बचाने की ज़रूरत है। नून लीग और एमक्यूएम के दरमियान मुशावरत के लिए कमेटी कायम होगी। सिंध से कामयाब आज़ाद उम्मीदवारों ने एमक्यूएम से राबता किया है। नून लीग ने लाहौर में पीटीआई की बड़ी विकेट गिरा दी। नौमुंतखब रुकन कौमी असम्बली वसीम कादिर नवाज शरीफ की टीम का हिस्सा बन गए। वसीम कादिर की नून लीगी सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज से मुलाकात में ऐलान। कौमी असम्बली के 5 और सूबाई असम्बली के 6 आज़ाद उम्मीदवार भी नून लीग में शामिल। MNAs राजा खुरम नवाज, बैरिस्टर अकील मलिक, जहूर हुसैन कुरैशी, सरदार शमशेर मजारी, बैरिस्टर मियाँ खान बुख्ती का नून लीगी क़यादत पर एतमाद का इजहार। पंजाब के हल्के PP 48 से खुरम विर्क, PP 49 से राना मोहम्मद फयाज नवाज शरीफ की टीम में शामिल। PP 240 से मोहम्मद सुहेल, PP 94 से तैमूर लाली, PP 96 से सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने नून लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। नून लीग और PP के 20 आज़ाद अरकान से राबते। PTI ने अरकान से इस्तीफे मांग लिए। PTI ज़राए के मुताबिक इस्तीफे और हलफनामे लेने का मकसद आज़ाद अरकान को वफादारियां बदलने से रोकना है। काफ लीग हुकूमत बनाने के लिए नून लीग के साथ शामिल होने को तैयार। ज़राए का कहना है कि काफ लीग के आसिफ अली जरदारी से भी अच्छे ताल्लुकात हैं। काफ लीग वफाक और पंजाब में हुकूमत का हिस्सा होगी। मुल्की सियासत में आइंदा 48 घंटे इंतहाई अहम। जमात इस्लामी और PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों में राबता। दोनों जानिब से 3 रुकनी कमेटी के दरमियान मुलाकात तय। इलेक्शन नताइज जाली हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा फौरी इस्तीफा दें। अमीर जमात इस्लामी का इंतखाबी नताइज की तहकीकात के लिए RO और गैर जानिबदार कमीशन बनाने का मुतालबा। सिराजुल हक ने कहा कि कराची में जमात इस्लामी का मैंडेट चुराया गया। इलेक्शन कमीशन ने नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM को सपोर्ट किया। जाली इलेक्शन के नतीजे में बनने वाली हुकूमत भी जाली होगी। आलमी इदारों और मीडिया ने भी इंतखाबात पर सवालात उठा दिए। हाफिज नईमुर रहमान का इलेक्शन नताइज सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। कराची स्टार गेट पर एहतजाजी शुरा से खिताब करते हुए कहा, आम इंतखाबात में अवामी मैंडेट को चोरी किया गया। हालिया इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन ने MQM के लिए सहूलत का काम किया। इलेक्शन के नताइज शर्मनाक तरीके से तब्दील किए गए। MQM किसी हल्के से नहीं जीती। फॉर्म 45 के मुताबिक जमात इस्लामी ने बड़ी कामयाबी हासिल की है।
نواز شریف اور مریم نواز دور دور تک وزیر اعظم بنتے نظر نہیں آ رہے۔ آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور شہباز شریف کے سر وزارت عظمیٰ کا تاج سج سکتا ہے۔ منظور وسان کی نئی پیش گوئی، فیصل کریم کنجی کہتے ہیں مستحکم اتحادی حکومت میں بلاول بھٹو کو وزیر اعظم ہونا چاہیے، بصورت دیگر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھے۔ الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کے 10، صوبائی اسمبلی کے 16 انتخابی نتائج روک دیے۔ NA-15 منصہرہ، نواز شریف نے انتخابی نتائج کو چیلنج کیا۔ NA-28، NA-55 راولپنڈی، NA-49 اور 50 اٹک NA-63 کے نتائج روک دیے گئے۔ تمام انتخابی نتائج کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کیا گیا تھا۔ عام انتخابات میں پولنگ کے بعد نتائج آنے کا سلسلہ تاحال جاری۔ الیکشن کمیشن کو قومی اسمبلی کے 265 میں سے 262 حلقوں کے نتائج موصول۔ غیر حتمی نتائج کے مطابق قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار 93 سیٹیں لے کر سب سے آگے۔ نون لیگ نے 78 اور پیپلز پارٹی نے اب تک 54 سیٹیں حاصل کی۔ MQM پاکستان 17، کاف لیگ اور جمعیت علماء اسلام نے 3 سیٹیں جیت لیں۔ استحکام پاکستان پارٹی 2 اور مجلس وحدت المسلمین 1 سیٹ حاصل کر چکی۔ پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی کی بھی 1 سیٹ پر کامیابی، 6 آزاد امیدوار بھی جیت گئے۔ عام انتخابات میں قومی اسمبلی کی جنرل سیٹس پر 11 خواتین بھی کامیاب۔ نون لیگ اور آزاد امیدواروں کی 4 سیٹیں، پیپلز پارٹی کی 2 اور 1 سیٹ پر MQM پاکستان کی خاتون امیدوار نے کامیابی سمیٹی۔ NA-119 لاہور سے نون لیگ کی مریم نواز، NA-58 بہاڑی سے تہمینہ دولتانہ نے سیٹ جیتی۔ NA-30 پشاور سے آزاد امیدوار شاندانہ گلزار، NA-67 حافظ آباد سے انیکا مہدی فاتح رہیں۔ NA-202 خیرپور سے پیپلز پارٹی کی نفیسہ شاہ، NA-209 سے شازیہ مری نے کامیابی سمیٹی۔ NA-232 کراچی سے MQM پاکستان کی امیدوار آسیہ اسحاق صدیقی کامیاب قرار پائیں۔ صوبائی اسمبلیز کے بھی غیر حتمی نتائج سامنے آ گئے۔ پنجاب میں نون لیگ، سندھ اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی اکثریت۔ KP میں PTI کے حمایت یافتہ آزاد امیدواروں نے میدان مار لیا۔ پنجاب میں 138 سیٹوں پر آزاد امیدوار کامیاب۔ نون لیگ 137 سیٹوں کے ساتھ اکثریتی جماعت بن گئی۔ پیپلز پارٹی 10، کاف لیگ 8، IPP، مسلم لیگ ضیاء اور TLP کی 1 سیٹ۔ سندھ میں پیپلز پارٹی 84، MQM 27، آزاد امیدوار 14 اور دیگر جماعتوں کے 7 اراکین کامیاب۔ KP میں 90 سیٹیں آزاد امیدواروں نے جیت لیں۔ JUI 7، نون لیگ 5، دیگر جماعتوں کے 9 امیدوار کامیاب۔ بلوچستان اسمبلی کی تمام 51 نشستوں کے غیر حتمی نتائج جاری۔ پیپلز پارٹی اور JUI کی 11 سیٹیں، مسلم لیگ نون 10 سیٹیں حاصل کر سکی۔ آزاد امیدوار 6، BAP 4، NP 3، ANP 2 سیٹوں پر کامیاب۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں داعش کا مطلوب دہشت گرد گرفتار۔ ISPR کے مطابق دوران آپریشن ہتھیار، گولیاں اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد۔ ہلاک دہشت گرد بے گناہ شہریوں کے قتل اور اغوا برائے تاوان میں مطلوب تھا۔ کراچی میں حساس ادارے کے کیمپ پر دھاوے کا الزام، پیپلز پارٹی کے MNA عرفان ظفر لغاری اور MTA فیاض بھٹ گرفتار۔ دہشت گردی کا مقدمہ درج، نومنتخب ارکان اسمبلی پر سیکیورٹی اداروں پر فائرنگ اور حملہ کرنے کے الزامات ہیں۔ UAE کی 7 میں سے 6 ریاستوں میں طوفانی بارشیں، اماراتی حکام کا تعلیمی اداروں میں آج چھٹی کا اعلان، سرکاری اور نجی کمپنیز کے ملازمین کو گھروں سے کام کرنے کی ہدایت۔ پنجاب کے میدانی علاقے دھند کی لپیٹ میں، متعدد موٹر ویز ٹریفک کے لیے بند۔ ملک کے اکثر علاقوں میں آج موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ آج کشمیر میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔